अस्सलाम वालेकुम। चैनल M5 से नसरीन हुसैन परवेज़ आपसे मुखातिब है। जनाब, आज हम चीफ जस्टिस साहब से इसलिए मुखातिब हैं कि पिछले वाले जो हैं मौसूफ, उन्होंने जो कुछ किया उसके नतीजे में आखिरकार अवाम है ना भड़क उठे। तो सबको ये देखना पड़ेगा कि एक जज के साथ ये हुआ है, जो कि बहुत बुरी बात है, नहीं होना चाहिए था। हम मजम्मत करते हैं इसकी, लेकिन हुआ क्यों, नौबत क्यों आई इसकी। ये असल में मैसेज है मौजूदा चीफ जस्टिस साहब के लिए कि पिछले 2 डिकेड में एपेक्स कोर्ट, सुप्रीम कोर्ट शायद अपना वो काम नहीं कर रही है जिसकी अवाम उससे तवक्को रखते हैं। ये सियासतदानों के मसाइल और आइन के मसाइल हल करने के लिए नहीं है सिर्फ सुप्रीम कोर्ट, ये अवाम के मसाइल हल करने के लिए है एपेक्स कोर्ट। लेकिन हम देख रहे हैं कि मुसलसल आइन ये कहता है आइन में वो तब्दीली ठीक है, आइन में वो तब्दीली ठीक है, वकला जा रहे हैं, कभी वकला का मसला खड़ा हुआ है सर पे। अवाम कहाँ जाएंगे, मुझे बताएंगे आप जनाब चीफ जस्टिस साहब। याहिया खान अफरीदी, आपका नाम याहिया अफरीदी है या याहिया खान? पिछले क्लिप में मैंने कहा तो किसी ने मुझे कहा कि इनका नाम याहिया अफरीदी है, हमारे चीफ जस्टिस साहब का नाम। तो अगर मैं कहीं इसमें गलती करूं तो प्लीज़ मुझे माफ़ कर दीजिएगा, या इसकी तस्हीह अपने किसी PRO से कहिएगा कि कर दें। तो जनाब, एक ये बताइए कि ये जो फैसले महफूज होते हैं इसकी कोई मुद्दत होती है कुछ 6 महीने। अव्वल तो पड़े रहते हैं, सुनवाई नहीं होती, और जब सुनवाई हो जाए तो फैसला महफूज कर लेंगे। ये एक और मुसीबत है कि जी जजमेंट जो है वो रिजर्व हो गया है, और रिजर्व होने की जो है ड्यूरेशन गालिबन 6 महीने होती है। लेकिन भाई आप तो जो चाहे आपका हुस्ने करश्मा साज करे। तो काजी फाइज ईसा साहब जो हैं, उन्होंने एक साहब ने उनसे कहा कि मैं भी क्लिप देख रही थी सोशल मीडिया पे कि जनाब आप सुनते ही नहीं है हमारी दरख्वास्त, हमने कब से दरख्वास्त दी हुई है। तो उन्होंने कहा अच्छा चलो जाओ, नहीं सुनता, कर लो, क्या करोगे। ये जजेस का तरीक़ाकार होना चाहिए। आपके पास लोग इंसाफ के लिए आते हैं जनाब, और आप उनको इस तरह जवाब देंगे कि चलो नहीं सुनता, कर लो, क्या करोगे मेरा। वाकई वो आपका कुछ नहीं कर सकते। आप तो अदालत उज़्मा की कुर्सी पर बैठे हैं, वो बेचारे फरियादी हैं, साइल हैं, वो क्या कर लेंगे आपका। तो जनाब आपसे बड़ी उम्मीदें बंधी हैं लोगों को। आपके आते ही आपने जो फैसला किया, प्लस चीफ इलेक्शन कमिश्नर के बारे में आपके जो रिमार्क्स आए हैं आर्टिकल 6 के हवाले से, कि वो किस तरह सुप्रीम कोर्ट के फैसलों को उठाकर वो शख्स सिकंदर सुल्तान राजा डस्टबिन में फेंकता रहा है। तो आपने एक बात तो की है कि ये क्यों होता रहा है, क्यों चीफ इलेक्शन कमिश्नर ने सुप्रीम कोर्ट के जो फैसले हैं उन पर अमल नहीं किया। तो आर्टिकल 6 तो लगता है, तो लगाइए ना, इंतज़ार किस बात का है, लगाइए। पड़ा रहेगा, जेल में सड़ता रहेगा, भाग भी सकता है, चूंकि उसका क्लेम ही यही है कि मुझे जो लाए हैं ना वही मेरे भागने का इंतज़ाम करेंगे। और मैं उनका नाम नहीं लेना चाहती, ना उनके इदारे का नाम लेना चाहती हूँ जिनकी तरफ इशारा किया जाता है। तो उनसे भी गुजारिश है कि खुदा के लिए, अल्लाह का वास्ता, ऐसे लोगों की सरपरस्ती करना बंद कर दें। DMG माफिया से इम्प्रेस होना बंद कर दें। ये कुछ भी नहीं है, ये कुछ भी नहीं है। 2-4 नंबरों से आगे पीछे इनको DMG ग्रुप मिल जाता है और ये पूरे मुल्क पर रूल करते हैं, और सियासतदान बदनाम होते हैं। मैं सियासतदानों को या सिविल ब्यूरोक्रेसी को सपोर्ट नहीं कर रही, लेकिन ये एक हकीकत है, ये आपको मानना पड़ेगा कि आप DMG माफिया से बहुत ज़्यादा मुतासिर हैं, आप पर उनकी हैबत मौजूद है। इस हैबत को निकालिए जनाब। मैं एस्टेब्लिशमेंट के लोगों से मुखातिब हूँ। तो जनाब आपको मैं बता दूं कि आपकी तो अपनी जजेस सोसाइटी भी हैं, वकला की भी सोसाइटी है, आप सब लोगों को प्लॉट मिलते हैं। हमें सरकारी मुलाजमीन को पूरी सरकारी नौकरी में 30-32 साल की सिर्फ एक प्लॉट मिलता है। लोग पैसे अपने ब्लॉक करके बैठे हुए हैं। अगर वो बैंक में ये पैसे रखवाते लाखों रुपए, तो उनको हर महीने मुनाफा ही कितना मिल जाता। हाउसिंग अथॉरिटी, पाकिस्तान हाउसिंग सोसाइटीज़ जो हैं, हाउसिंग अथॉरिटी उनके पैसे दबाकर बैठी हुई है और उस पर इंटरेस्ट खा रही है। इसकी तरफ आप तवज्जो देंगे। एक फैसला आपके पास महफूज है, पहले तो सुना ही नहीं गया, और ये इसमें जो गड़बड़ होती है ये खुद हाउसिंग अथॉरिटी के लोग करते हैं कि चलो इस तरह पड़ा रहेगा, कीमत बढ़ती रहेगी प्लॉट की, लेकिन
جن لوگوں کو انتظار ہے کہ وہ بیچارے ریٹائر ہوتے ہیں تو کوئی مکان بنا لیں، کسی کی بچی کی شادی ہے، کسی کے گھر میں کوئی اور مسئلہ ہے، تو وہ اپنی ساری جمع پونجی جو ہے وہ اس پلاٹ کے اوپر قسطیں دے کر خرچ کر دیتے ہیں، اور اس کے بعد ہاؤسنگ اتھارٹی کے لوگ اس میں انوالو ہیں، وہ نہیں اس کو پرسیو کرتے ہیں سپریم کورٹ میں، اور سپریم کورٹ اس بات کا فائدہ اٹھاتا ہے۔ تو پاکستان ہاؤسنگ فاؤنڈیشن کی طرف سے آپ کے پاس 6,000 لوگ اس کے متاثرین ہیں، 6,000 سرکاری ملازمین، ان میں سے 2 4 6 10 ایسے ہوں گے جنہوں نے اپنی کسی اشد ضرورت کے لیے اونے پونے اپنا پلاٹ بیچ دیا ہوگا۔ تو آپ کو یہ دیکھنا پڑے گا جناب یحییٰ افریدی صاحب، چیف جسٹس صاحب، بہت ادب سے آپ سے گزارش ہے کہ اس مسئلے کو یہ محفوظ فیصلہ خدا کے لیے اناؤنس کر دیجئے۔ اگر 6 مہینے کا بھی ٹائم ہے تو ضرور ٹائم پورا کریں گے، تو وہ 15 تاریخ کو پورا ہو رہا ہے، 15 نومبر کو، تو 15 نومبر کے بعد اگر آپ اس فیصلے کو اناؤنس کر دیں تو بہت سارے 6,000 ان سرکاری ملازمین کی آپ کو دعائیں ملیں گی جن کی کوئی سنوائی نہیں ہے۔ اصل میں یہ سمجھ لیا جاتا ہے کہ سارے سرکاری ملازمین حرام کھاتے ہیں، انہیں بھلا کیا ضرورت ہے کسی پلاٹ کی؟ ایسا نہیں ہے، ہزاروں لوگ اس میں ایماندار لوگ ہیں جو نہ حرام کھاتے ہیں نہ کوئی الٹا سیدھا کام کرتے ہیں، تو خدا کے لیے ان کا خیال کیجئے۔ کتنے ہوں گے وہ جتنا حرام کھاتے ہیں؟ 6,000 میں سے کتنے ہوں گے؟ 1,500، بس، اس سے زیادہ نہیں ہیں۔ خدا کے لیے ان کا خیال کیجئے، اور آپ کے پاس پاکستان ہاؤسنگ اتھارٹی کا جو فیصلہ محفوظ ہے اس کو اناؤنس کر دیجئے، آپ کی بہت مہربانی ہوگی۔ آپ لوگوں کی نہ صرف دعائیں لیں گے، اپنے پروفیشن کے ساتھ انصاف کریں گے آپ۔ یہی ایک جج کا، ایک عدالت عظمیٰ کے چیف جسٹس کا یہی منصب ہے کہ وہ عوام کے مسائل کو دیکھے۔ یہ آئین وائن جو ہے لوگوں کو پتہ ہی نہیں آئین کیا ہے۔ جا کے آپ ایک ریفرنڈم کرا لیجئے، ریفرنڈم آپ کرا لیجئے، ہم کرا دیتے ہیں، لوگوں سے ہم پوچھ لیتے ہیں آئین کا پتہ ہے کیا ہے، وہ بولیں گے نہیں ہمیں نہیں پتہ کیا ہے، نہ ہمیں کوئی دلچسپی ہے۔ آپ لوگوں کے مسائل حل کرنے کے بجائے اس میں پڑے ہوئے ہیں کہ آئین جو ہے وہ یوں ہونا چاہیے اور آئین وہ ہونا چاہیے، آئین میں فلانی ترمیم آ گئی تو اس سے ہمیں کیا نقصان ہوگا، اور 26ویں ترمیم آ گئی تو کیا۔ ایک تو ترمیمیں کر کر کے ویسے ہی اس آئین کا کچومر نکال دیا گیا ہے۔ کیا یہ 73 کا وہی آئین ہے؟ اگر ایسا ہے تو اس کو تبدیل کر دیجئے، ایک نیا آئین بننا چاہیے جو وقت کے تقاضوں کے مطابق ہو، بجائے اس کے کہ روزانہ اس میں ترمیمیں ہوتی رہیں، اور وہ بھی اپنی مرضی کی۔ عوام کو ان ترمیموں سے کوئی فائدہ نہیں ہے، یہ صرف اپنے مفاد کے لیے اسمبلی کے لوگ بیٹھ کر سیاستدان اس میں ترمیمیں کرتے ہیں۔ آپ کو یہ دیکھنا پڑے گا جناب، بہت ہو گئی ہے، میرا خیال ہے بہت ہو گئی ہے، چونکہ اوپر کے منصب پہ جو بیٹھا ہے نا، اس عدالت عظمیٰ سے بڑی بھی ایک عدالت عظمیٰ ہے، پھر اس کے خوف اور اس کے بھی جو صبر کو آزمائیے نہیں پلیز، چونکہ آپ زمین پر ان کے نمائندے ہیں، اوپر وہ عدل کرتا ہے، آپ انصاف کرتے ہیں۔ عدل کرنا آپ کا کام نہیں ہے، آپ کا کام صرف انصاف کرنا ہے، آئین کی تشریح کرنا ہے، قانون کی تشریح کرنا ہے، لیکن وہ فیصلے سناتا ہے۔ اس فیصلے کے دن سے اللہ کی پناہ مانگیے، بس یہی کہنا تھا۔ خدا حافظ۔